अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त ईमान। वेलकम बैक टू अनदर एक्साइटिंग एपिसोड ऑफ मसाला एंड मेलोड्रामा। पाकिस्तान का नंबर 1 रियलिटी शो तमाशा के तमाशों की बात करते हैं। कल का एपिसोड 34 बहुत मजे का था। स्टार्टिंग में बहुत ज्यादा मजा आया है, डिफरेंट था। हमें लगा माहौल थोड़ा चेंज हुआ घर का, लेकिन फिर एकदम इतना ज्यादा क्योस, इतना ज्यादा, पूरा एपिसोड तकरीबन बीप ही था। इतना ज्यादा क्योटिक एपिसोड था। चलिए शुरू की बात करते हैं। यासीन की प्लानिंग बहुत अच्छी थी, बहुत मजा आया यासीन की प्लानिंग का। जो उसने कहा कि हम लड़कियों की चेयर्स पे बैठ जाएंगे, उनको मेकअप नहीं करने देंगे, और जो मैनिक्योर करने बैठ गए थे वो ज्यादा मजे का था। और बाद उस चीज में हमें यूनिटी भी दिखी है कि लड़कों में पहली दफा पूरे महीने बाद लड़कों की यूनिटी दिखी है कि मुस्लिम भी साथ था, मैडी भी साथ था, सारे मिलकर जो कर रहे थे। अहमद भी साथ था। मुस्लिम बड़ा फन कर रहा था काफी देर बाद, सामने आके फन करता, कहता मैं कुछ नहीं कहूंगा उनको। इस चीज का बहुत मजा आया। मजा आने ही लगा था कि माहम ने स्टार्ट कर दी बदतमीजी सैफ के साथ कि तुम पीछे हो, तुम जाहिल हो, जाहिल तुम पीछे हो। माहम का तो तकिया कलाम है, जाहिल हो तुम पीछे हो, तुमसे तो बात ही करनी है, तुम जाहिल हो। सारी लड़कियां मेकअप कर रही थी, किसी को मसला नहीं हुआ। पानी अगर हल्का सा छीटा किसी के ऊपर गिर भी रहा था तो सबने कॉपरेट किया कि भाई मजाक हो रहा है, मजाक को मजाक की तरह लो। माहम जब सुबह उठी है ना, माहम का तभी मुंह बना हुआ था, लग रहा था कि माहम का मूड ऑफ है। जब सैफ उसकी चेयर पे बैठ गए जहाँ पे उसका सामान पड़ा हुआ था, आके धक्के देने लग पड़ी, बदतमीजी स्टार्ट कर दी। और सैफ कोई पानी नहीं फेंक रहा था उसके ऊपर, सैफ के हाथ अंदर थे, सैफ हाथ ऐसे करके ऐसे ऐसे कर रहा था, साइड पे कर रहा था, ना उसकी चीजों पे कर रहा था ना उसके ऊपर कर रहा था। लेकिन उसने इतना ज्यादा एग्जैजुरेट किया और इतनी बदतमीजी की कि उसने हर हद ही पार कर दी। और दूसरी तरफ उसका मेकअप कंप्लीट था, दिख रहा था, मस्कारा लगा हुआ था, लिपस्टिक थी, फुल बेस थी, उसने छुट्टियां भी कर ली हुई थी, एवरीथिंग इज डन। लेकिन उसने कहा जो मैंने ड्रेस पहनना था मेरा उसके मुताबिक मेकअप नहीं हुआ। पूरा दिन नाइट सूट पे घूमती रही, बदतमीजी इंतहा की। दूसरी तरफ उसने बादशाह सलामत के रूल्स को वो किया, ट्रिगर किया, या बादशाह सलामत को ट्रिगर किया कि मैं तो सोऊंगी। ये रूल्स वजीर के बनाए हुए नहीं है कि सोना नहीं है, ये रूल तमाशा घर के बनाए हुए हैं, ये बादशाह सलामत ने बनाए हुए हैं कि पूरा दिन आपने सोना नहीं है। कहती है मैं सोऊंगी, वो रूल तो रहा उसने। दूसरी तरफ खाना खाया उसने बगैर टाइमर के, मैं खाना खाऊंगी, मैं दूध पीऊंगी, सब कुछ उसने किया। ठीक है, हर चीज लिमिट में थी। एकदम आ गई है वो अंदर, जब कावा बना रही है जैनब, तो खाने की चीज पे कुछ करना कितनी गलत बात है कि खाना जाया करना। एक तो पहले ही उनका राशन जा चुका था इसकी वजह से, मेकअप जा चुका था माहम की वजह से, तो फिर भी इसको असर नहीं हुआ, इसने कावे में मिर्च डाल दी। ये बहुत ही अहलाकी तौर पर बुरी हरकत की, उसने जाया किया वो कावा। फिर माँ जैनब ने कहा कि ये जो भी कर रहा है ना उसकी तरबियत ऐसी है, उसकी तरबियत वैसी है। जैनब की बात गलत थी कि उसने तरबियत पे उंगली उठाई, लेकिन उसने जो बाकी बातें की वो गलत नहीं थी। ये जाहलों वाली हरकत थी जो माहम ने की, बहुत बदतमीजी की माहम ने। दूसरी तरफ जाके बैठ गई। जैनब ने दोबारा कावा रखा है तो जैनब ने कहा अब आओ अब आओ, तो कहती है, जैनब ने बस ऐसे इशारा किया, ऐसे। ये इशारा देख के माहम ऐसी ट्रिगर हुई है कि पता नहीं क्या हो गया। सेम टू सेम 10 मिनट पहले इसने ये इशारा मुस्लिम को किया था। जब ये अपने कमरे में चले गई थी लेडीज रूम में, मुस्लिम को कहती है ऐसे करके बेबी आओ ना, ये मुस्लिम को ये कर रही थी। तब मुस्लिम ट्रिगर नहीं हुआ। जब जैनब ने इसको कहा आओ ना, तो कहती है इसने ऐसे कैसे कर दिया आओ ना, ये क्या हरकत थी। जब तुम्हें वो हरकत कर रही है तब तुम्हें वो नहीं लग रही कि वो बुरी हरकत है। हर बात में हर एक को कहना तुम लोग जाहिल हो, तुम लोग जाहिल हो। माहम ने ये लफ्ज ही बना लिया, वे जाहिल हो तुम लोग। माहम जाहिल का मतलब पता है, जब तुम आप बोलती है ना तब आप दूसरे को जाहिल कह रही होती है ना तो आप खुद जाहिल लग रही होती है। दोबारा इसने चीनी डाल मिर्च डालने की कोशिश की, नमक डालने की कावे में कोशिश किया, थम गए सब कुछ, तमीज हुई है। थोड़ी देर के लिए दोनों थम गई है, लेकिन ये बात है मैं किसी की साइड नहीं लूंगी, न्यूट्रल होके बात होगी। दोनों ने इंतहा की बदतमीजी की, इंतहा से भी एक्सीड हो गई है बदतमीजी, उसका कोई भी वो ही नहीं था।
کہ کوئی بیلنس رکھ کے بات نہیں کی. پورا ایپیسوڈ آگے سے بیپ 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 بیپ, اتنی گندی زبان انہوں نے استعمال کی, گالیاں الگ دی ہیں, زبان الگ استعمال کی ہے. بات پیچھے سے کیا تھی, دونوں کی تو دوستی سب سے زیادہ تھی, باہر بیٹھ کے باتیں ہو رہی, ان کی دوسروں کے خلاف پلاننگ ہو رہی تھی. بعد میں جب لڑائی اپنی ہوئی ہے, ساری کی ساری پلاننگ انہوں نے ایک دوسرے کی کھول دی ہے. بات آ گئی ہے لوگ یاسین پہ. زینب کہنے لگ پڑی ہے, ماہم تم تو کہتی تھی یاسین بڑا کیوٹ ہے, بڑا پیارا ہے, یاسین ہوتا تھا. ماہم جناب یاسین کو کیوٹ وغیرہ کہتی تھی, بعد میں یہ بھی کہتی تھی کہ یاسین صرف کیمرے میں اچھا لگتا ہے, یاسین اتنا پیارا ہے. یہ ساری باتیں کی گئی ہیں. زینب نے کسی چیز کا بھی چپ نہیں رہی کہ اس نے اکیلے میں بات کی تھی, مت کرے. ساری باتیں ہوئی ہے, بدتمیزی انتہا کی ہوئی ہے. یاسین وہاں بیٹھ کے خوش ہو رہا ہے, بھائی میں تو سینٹر آف ڈسکشن ہوں, سینٹر آف اٹریکشن بنا ہوا ہوں. وہ جناب شرما رہے ہیں کہ میری باتیں میں لڑکیوں کے بیچ مقبول ہوا ہوں, وہ اس کا الگ چل رہا ہے. لیکن انہوں نے ہر حد پار کیا. چلے جو ہوا, یاسین کی بات کر لی. اب جب انہوں نے ایک دوسرے کی ایگزسٹنس پہ بات کی, ایک دوسرے کی پریزنس پہ بات کی, ایک دوسرے کو فزیکلی ہیوملیٹ کیا ایک دوسرے کو, پہلے ماہم نے کیا. ماہم نے بہت بدتمیزی کی ہے کہ تم چھوٹی ہو, تم جھڑیوں والا تمہارا منہ ہے, چوہے جیسا تمہارا منہ ہے, کسی کو جانور سے تشبیہ دی ہے. اتنی باتیں کی ہے کہ ابھی میں اتنی باتیں بول بھی نہیں سکتی, اتنی بدتمیزی ہوئی ہے. جب ماہم نے یہ سب کچھ کہہ دیا تو پھر جب زینب نے اس کو بات کیا کہ ویسے زینب نے تو اسٹریم کر دیا, وہ بیپ کر دیا تھا. بادشاہ سلامت نے بتایا کہ اس نے کیا کہا تھا کہ تم عورت نہیں لگتی, یہ کچھ زیادہ ہی تھا, بہت ہی زیادہ تھا. چلو ہو گئی, دونوں کی بحث مباحثہ ہو گیا. اس بات سے ماہم جا کر اسٹور روم میں دروازہ نکالو مجھے نکال, اتنی گندی گالیاں ماہم نے دی ہیں, نکالو مجھے نہیں دینا. مگرمچھ کے آنسو ماہم کے نکل آئے ہیں, لٹرلی مگرمچھ کے آنسو ہی تھے. اتنا تماشا ہو گیا, سب کو ماہم سے سمپتی ہو گیا کہ بھائی وہ روئی ہے. بڑی کو فضول حرکت تھی, ماہم کے ساتھ سمپتی ہونی نہیں چاہیے تھی, کیونکہ وزیر نے جب ماہم کو سزا سنائی ہے 19 گھنٹے کی جیل, جناب نے نہیں کی. پورے گھر کی صفائی جناب نے نہیں کی. پھر آ جاتے ہیں بادشاہ سلامت. بادشاہ سلامت آئے ہیں, بادشاہ سلامت میری طبیعت نہیں ٹھیک, بادشاہ سلامت شروع ایسے کی ہے. اتنے زیادہ پوائنٹ تھے, اتنی بدتمیزی ہوئی ہے, پوائنٹس انتہا کے تھے کہ بھائی اس نے کھانا کا رول توڑا ہے, اس نے اس کے بعد کھانا ضائع کرنے کا رول توڑا ہے, میک اپ کا رول توڑا ہے, سیف کے ساتھ فزیکل ہوئی ہے, دھکے دیے, وہ رول توڑا ہے, انتہا کی گالیاں دی, ابیوسو ورڈز یوز کیے ہیں, وہ رول توڑا ہے, بہت سے رول توڑے ہیں. بادشاہ سلامت نے کون سا رول پکڑا ہے, تم نائٹ سوٹ میں بیٹھی ہوئی. لائک سیریسلی بادشاہ سلامت, یہ بات تھی پکڑنے والی؟ آپ کو اور کوئی اس کی حرکت نظر نہیں آئی, اس کی اتنی گالیاں نظر نہیں آئی, اس کی اتنی بدتمیزی نظر نہیں آئی؟ بادشاہ سلامت ایک بات ہے, آپ کو ایک مشورہ ہے, آپ جا کے بگ باس دیکھ لیں, سلمان خان کو دیکھ لیں, کہ اگر کوئی کہتا ہے نا مجھے گھر سے باہر نکالو, تو وہ اسی وقت کھڑا کھڑا اس کو گھر سے باہر نکالتا ہے. کیونکہ آپ ادھر آئے ہو, آپ یہ نہیں کر سکتے جو آپ کر رہے ہو, کسی کو گالیاں دینا, کسی کی ایگزسٹنس پہ سوال اٹھانا, ان سب باتوں کا آپ دیکھیں سلمان خان کیا جواب دیتا ہے. ان کی کتنی بے عزتی ہوتی ہے جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں, کیونکہ آپ نیشنل ٹی وی پہ ریپرزینٹ کر رہے ہو اپنے ملک کو. آپ ایسے نہیں کر سکتے, آپ ایسے بات نہیں کر سکتے, ایک رولز ہوتے ہیں, ایک تمیز ہوتی ہے. دوسری طرف بادشاہ سلامت نے زینب کی بستی بچا تھی, اچھی ایسی بستی ہوئی ہے. مجھے لگتا ہے بادشاہ سلامت نے اس کی اس لیے زیادہ کی ہے کیونکہ انہوں نے اس کی زینب نے ان کی ٹی آر پی پہ بات کی, ان کی ٹیم کو بات کر دی ہے کہ تماشا نے مجھے ٹی آر پی کے لیے رکھا تھا. بادشاہ سلامت کی یہ بات زیادہ ٹریگر ہوگی, بادشاہ سلامت کو باقی ساری باتیں زیرو ہو گئی ہیں, ان کو اس بات کا زیادہ غصہ تھا. انہوں نے ساری بےزتی زینب کی کر دی, زینب کے منہ پہ کوئی شرمندگی بھی نہیں تھی. لیکن یہ بات صحیح ہے, بستی کے بعد زینب بولی نہیں. ماہم جناب کو عجیب سا اس کے اندر ایٹیٹیوڈ ہے, وہ جناب چپ ہی نہیں کر رہے. تم نے اتنی بدتمیزی کی ہے, تم اتنی بدتمیز ہو, کم از کم چپ تو کر دو. بے عزتی کے بعد بےعزتی ہوئی نہیں ہے اس کی. ہم سب یہ جانتے ہیں ریالٹی شو ہے, ریالٹی شو میں لڑائیوں کا مزہ تھا, اب کی ریالٹی باہر نکل کے آئے, مزہ آتا ہے اس چیز کا. لیکن ہر چیز لمٹ میں اچھی لگتی ہے, جب لمٹ سے ایکسیڈ ہو جائے نا تو وہ کسی کو پسند نہیں آتی. مجھے تو یہ چیز بالکل نہیں پسند. آپ کو نا نیچرل چیزیں, جیسے ایپیسوڈ کی سٹارٹ میں ہوا ہے, فن ہوا ہے, لائٹ ماحول تھا, اس کا سب کو مزہ آیا ہے. یہ سب کرنا ضروری تھا, اپنا آپ دکھانا ضروری تھا, یہ حرکتیں بہت زیادہ ہیں. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ,
फाइनली उम्मीद जीत ही गया, पहला टास्क है जो उम्मीद जीता है, लेकिन ओमी का इसमें कोई कमाल नहीं था, ओमी को जिताया गया है। और टास्क में अहमद की बात समझ नहीं आ रही, वो सही सैफ के पीछे पड़ा हुआ है, लेकिन बाहर जाके इनकी दोस्ती खत्म नहीं होती, टास्क में एक दूसरे के बिल्कुल वैर पड़े हुए हैं, एक दूसरे को निकालने के पे तुले हुए हैं। दूसरी तरफ सबने लास्ट में माहम की बकेट में डाला, क्योंकि कोई बचा नहीं था, अम्मी को बचाने के लिए माहम की डाल दिया। किसी ने भी अपनी मर्जी से माहम की बकेट में कुछ नहीं डाला, क्यों, किस चीज की अभी माहम के साथ सिंपत्ति हो रही है इतनी बदतमीजी के बाद, ये मुझे नहीं समझ आया। चले फिर हम अगले एपिसोड की कल बात करेंगे। स्टे ट्यून्ड एंड प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल।